के नबी ने फरमाया, जिस बंदे को भूख लगती है, जिस बंदे को घर में कोई परेशानी आती है, कोई गमी हो, बीमारी हो या कोई भी हालात हो, अगर वो सबसे पहले मखलूक के सामने इसको पेश कर देता है तो फिर अल्लाह की नजरों से गिर जाता है। सबसे पहले अल्लाह के दरबार में इसको पेश करे, खालिक के सामने पेश करे, अल्लाह के दरबार में इसको लावे, इंशाअल्लाह कोई मसला ऐसा नहीं रहेगा कि हमको नुकसान हो और हम परेशानी के अंदर मुब्तला हो। हजरत सुफियान थौरी रहमतुल्लाह अलैह इल्म दीन हासिल करने के लिए गए अपने साथियों के साथ बगदाद के अंदर। जब बगदाद पहुंचे तो इन्होंने देखा कि हमारे उस्ताद मोहतरम का तो एक खाली झोंपड़ा है छोटा, तो उस्ताद और शागिर्द रहेंगे कहां? तो सुफियान थौरी फरमाते हैं कि हमने तय किया कि हम मस्जिद में रहेंगे और इल्म दीन हासिल कर लेंगे। तो हजरत सुफियान थौरी बहुत बड़े मुहद्दिस हैं अपने जमाने के और वली कामिल हैं। तो ये 3 आदमी थे। इन्होंने सोचा कि भाई हम यहां आ तो गए हैं, कुछ अपने खर्चा भी लाए हैं, लेकिन खर्चा पूरा हो गया तो क्या करेंगे? तो हजरत सुफियान थौरी ने फरमाया कि पहले तो अल्लाह पर तवक्कुल करो कि ये हमारे पास है, वो तो चलाओ। तो जहां तक वो चलता रहा, चलाते रहे, पूरा हो गया। फिर मसला आया कि भाई खाने की चीज नहीं, क्या करें? तो तीनों ने मशवरा किया। मशवरा ये किया कि अपने काम करें, 2 आदमी इल्म दीन हासिल करेंगे और 1 आदमी कमाने के लिए जाएगा, और 2 ने जितना भी इल्म दीन हासिल किया वो उसको सिखा देवे। दूसरे दिन दूसरा जावे, तीसरे दिन तीसरा जावे, तो हर एक की बारी आनी चाहिए। तो ये अपने मशवरा के मुताबिक 2 तो आ गए कहां पर? इल्म हदीस पढ़ने के लिए, और 1 आदमी चला गया मजदूरी के लिए। उस जमाने में मदारिस भी ऐसे ही चलते थे। ये तो अल्लाह तबारक व तआला ने उम्मत पर आसानी फरमाई, उम्मत के ऊपर वुसात फरमाई कि आज मदारिस में करोड़ों रुपए उम्मत दे रही हैं, और अल्लाह तबारक व तआला उम्मत के पैसों के सदके तुफैल आज अपने दीन को कायम रखे हुए हैं। आज उसका कुरान वैसे ही बाकी है, और सरवरे कायनात की हदीसें वैसी ही बाकी हैं, और सरवरे कायनात का लाया हुआ दीन वैसा मजबूती के साथ बाकी है। ये उम्मत की भी मेहरबानी है और उम्मत के उलमा की अमानतदारी है। इन दोनों की अमानत की वजह से अल्लाह तबारक व तआला ने इस उम्मत को ऐसे गुमराह न कर दिया कि जैसे बनी इसराइल गुमराह हो गई, कौम आद और कौम समूद गुमराह हो गई, और फिरौन के जमाने के लोग गुमराह हो गए। अल्लाह ताला ने इस उम्मत का एक बुनियादी मेयार रखा है कि अल्लाह ने इसको कभी भी दीन के मामले में गुमराह नहीं किया, एक साथ गुमराह नहीं किया। तो जो कमाने के लिए जा रहे थे उनके दिल में एक बात आई कि भाई तुम इल्म दीन हासिल करने के लिए आए हो, तो पहले अपना मसला मस्जिद में जाकर अल्लाह के सामने तो रखो। तो मस्जिद में आए, मस्जिद में आकर के रोते रहे, गिड़गिड़ाते रहे, अल्लाह से मांगते रहे। फिर शाम का वक्त हुआ तो गए, साथियों ने पूछा कि भाई कुछ लाए कमा कर? कहा नहीं यार, मेरे दिल के अंदर एक बात आई कि मखलूक के सामने जाने से पहले खालिक को अपना मसला बतला दूं। तो मैंने मस्जिद में रह करके मेरे रब से शिकायत कर ली। वो पूरा दिन फक्र फाका में चला गया। दूसरा दिन हुआ तो दूसरा साथी गया, उसके दिल में भी यही बात आई कि भाई जब तुम अल्लाह के लिए आए हो तो अपना मसला अल्लाह को तो रखो। दूसरे साथी ने भी मस्जिद में आकर के अल्लाह के सामने मसला रखा। दूसरे दिन भी उन्होंने फक्र फाका में गुजार दिया और भूख की हालत में गुजार दिया। तीसरे साथी ने भी ऐसा किया। लेकिन रात का वक्त हुआ तो रात के वक्त बनु उमैया का खलीफा था, उसकी छत के ऊपर एक आवाज आई कि खलीफा उठ, तू रैयत का वाली होकर के सोया पड़ा है, मस्जिद के अंदर रोने की आवाज आ रही है। हमने तुमको लोगों का खादिम बनाया है, खादिम सोया नहीं करता, खादिम तो जागता रहता है, और तुम खिदमत न करोगे अल्लाह ताला तुम्हारी सल्तनत को खत्म कर देगा। एकदम उठा कि मेरे छत पर से आवाज आ रही है। तो इन्होंने देखा तो एक सफेद कपड़े में मलबूस एक आदमी दिखाई दिया। उसने कहा कि जाओ मस्जिद के अंदर जाकर के देखो, सुफियान थौरी नाम का आदमी मस्जिद के अंदर रो रहा है। तो ये दौड़ता हुआ मस्जिद के अंदर आया, तो आकर के बैठ के, भाई तुम सुफियान हो? कहा मेरा नाम सुफियान है। आप कौन हो? कहा मैं खलीफा वक्त हूं।
تو سفیان ثوری نے کہا آپ کیسے آ گئے؟ کہا کہ تم نے جس دربار میں شکایت کی اس شہنشاہ نے بادشاہ کو یہاں بھیجا ہے، تم بہت اونچے چلے گئے یار، اتنی بڑی عدالت میں جانے کی کیا ضرورت تھی، چھوٹی عدالت میں آ جاتے۔ کہا کہ ہمارا دستور نہیں ہے، ہم خالق کے سامنے ہاتھ پھیلاتے ہیں، مخلوق کے سامنے نہیں پھیلاتے، اس لیے ہم نے تو خالق کے سامنے ہمارا مسئلہ رکھا تھا، مخلوق کے سامنے نہیں رکھا تھا۔ تو خالق نے مخلوق کو یہاں بھیج دیا، تو کہا کہ میں تمہارے لیے یہ پورا تھیلا بھر کر کے اشرفیاں لایا ہوں، آپ اور آپ کے دو ساتھی دو ہیں، آپ تین مل کر کے اس کو استعمال کرتے رہو، اور جو کوئی مسئلہ ہو تو مجھے بتائیو، اور کبھی دعا نہ نکل جائے تمہارے منہ سے کہ اللہ برباد کر دے، ہلاک کر دے۔ یہ تو تمہاری دعا کے اندر اتنا پاور ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھ کو یہاں بھیج دیا، تو میں یہاں آ گیا۔ کہا کہ بھائی ہم کوئی اشرفیاں خرچ کرنے کے لیے نہیں آئے، ہم تو علم دین کے لیے آئے ہیں۔ اس کے بعد بادشاہ نے پھر سوچا کہ نہیں، مدرسوں کا انتظام کرنا چاہیے اور ان کے اخراجات کا انتظام مسلمانوں کو کرنا چاہیے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے دماغ میں وہ بات ڈالی۔ اس لیے ہمارا کوئی بھی مسئلہ ہو، رزق کا مسئلہ ہو، پھر گھر کے اندر تنگی ہو، فقر ہو، کوئی بیماری ہو، کوئی حالات ہو، بے چینی ہو، تو یہ سب سے پہلا مسئلہ اللہ کے دربار میں رکھیں، اللہ تعالیٰ کوئی نہ کوئی اس کے لیے حل نکال دیں گے۔ اور اپنے آپ کو حرام کمائی سے بہت دور رکھیں، اس لیے کہ حرام کمائی جب گھروں کے اندر آیا کرتی ہیں تو پورے گھر کا نظام بگڑ جاتا ہے۔ اور سود، بعض لوگ تو اس کو کیا کہتے ہیں، نفع پر کہتے ہیں، نفع پر۔ ارے یہ نفع پر تھوڑی ہے، میں اگر کسی کو 15,000 دوں اور یہ کہہ دوں پر ہر مہینے میں مجھ کو 1,000 دے دینا، تو یہ تو فکس ہو گیا، یہ فکس ہے، نہ 15,000 میں اس کو کھوٹ جا رہی ہیں اور نہ 1,000 سے کم ہو رہا ہے۔ نفع تو اس کو کہتے ہیں کہ جو فکس نہیں ہوتا، اس میں اگر پرسنٹ ہو تو برابر ہے کہ بھئی جو بھی نفع ہو تو 50% تمہارا، 50% ہمارا۔ اب 1 روپیہ بھی آوے تو 50 پیسے ان کے، 50 پیسے دینے والے کے، 10 پیسے بھی آوے تو 5 پیسے۔ تو یہ پرسنٹ ہوتا ہے، پرسنٹ طے کرتے ہیں، ہاں، باقی نقصان جاتا ہے، دونوں کا جاتا ہے، دونوں کا نقصان۔ اگر یہ بات نہیں ہے تو اس کو نفع بھول کر بھی مت کہنا، اس لیے کہ کفار مکہ اس کو نفع کہتے تھے، مشرکین مکہ اس کو نفع کہتے تھے، اس کو سود کہنے کا، سود ہے، یہ سودی نظام ہے۔ اس لیے کبھی بیچاری عورتوں کے اندر یہ مسائل سامنے نہیں ہوتے، تو کبھی عورتیں اس قسم کا لین دین کر لیتی ہیں، تو اس سے بچنا چاہیے، ورنہ یہ 1,000 1,500 روپے گھر کے اندر آوے، 2-3 ہزار گھر کے اندر آوے، اور حرام لقمہ ہمارے پیٹ میں، ہمارے بچوں کے پیٹوں میں چلا جائے، تو پھر پوری زندگی برباد ہو جائے گی۔ تو یہ تیسری علامت قیامت سے پہلے کی کہ پوری دنیا کے اندر سودی نظام عام ہو جائے گا، اور مارکیٹ اور سب جگہ پر سود خور قبضہ کر لیں گے۔ اللہ ہماری نسلوں کی